अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल स्टोरीज ऑफ इस्लामिक हीरोज में खुशामदीद। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आज की ये जो गुफ्तगू है ना, ये एक ऐसे हैरत अंगेज वाक़े के बारे में है जिसने हमारी इखलाकियात और रूहानी ज़िंदगी की बुनियाद रखी। बिल्कुल। और देखें, ये माजी की कोई आम सी कहानी नहीं है। ये एक जिंदा हकीकत है जिसके असबाक आज के इस जदीद दौर में भी हमारी रोजमर्रा जिंदगी पर बहुत गहरा असर डालते हैं। हम आसमानों के इस अजीम इम्तिहान से लेकर अल्लामा इकबाल के फ़लसफ़े तक हर चीज़ को निहायत आसान और दिलचस्प अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस तफसीली जायजे के अहम नुकात कुछ यूं हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हुक्म और इनकार के इस वाक़े पर, फिर आग बमुकाबला मिट्टी की बहस पर, और उसके बाद तकब्बुर की बीमारी पर। इसके अलावा हम गौर करेंगे हमारे अंदर की जंग पर, इकबाल की नज़र में इब्लीस के अनोखे तसव्वुर पर, और आखिर में इस सबसे मिलने वाले एक बहुत ही ज़बरदस्त हतमी रूहानी सबक पर। तो चलें शुरू करते हैं। पहला हिस्सा, हुक्म और इनकार। ये वो अजीम लम्हा था, एक ऐसा कायनाती इम्तिहान जिसने कायनात की तारीख को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। जरा इस मंजर का तसव्वुर करें। आसमानों में कायनात की तमाम अजीम हस्तियां मौजूद हैं। सबसे पहले ज़मीन से मिट्टी जमा की जाती है, फिर उससे जिस्मानी खुदूखाल की तश्कील होती है, और फिर एक लंबे अरसे तक ये खाकी पैकर वैसे ही मौजूद रहता है। बिल्कुल। और फिर वो अजीम लम्हा आता है जब इस पैकर में इलाही रूह फूंकी जाती है और कायनात के खालिक की तरफ से वहाँ मौजूद तमाम हस्तियों को हुक्म दिया जाता है कि वो उस नई तख्लीक के एहतराम में सजदा करें। ये वाकई एक रोंगटे खड़े कर देने वाला मंजर होगा। अब यहाँ एक बहुत आम गलतफहमी है जिसे दूर करना बेहद ज़रूरी है। लोग अक्सर ये समझते हैं कि इब्लीस शायद कोई फरिश्ता था, लेकिन हकीकत में वो कौम जिन्नात से ताल्लुक़ रखता था। सही कहा आपने। दरअसल उसका नाम अज़ाज़ील था। इस हस्ती ने हज़ारों साल इतनी कसरत से इबादत और रियाजत की थी कि उसे फरिश्तों की सफ़ों में खड़े होने का बुलंद तरीन मुकाम मिल गया था। लेकिन उसे क्या मालूम था कि यही बेपना इल्म और बुलंद मुकाम उसके लिए इतनी बड़ी आजमाइश बनने वाला है। हमारा दूसरा हिस्सा है आग बमुकाबला मिट्टी। यहीं से तकब्बर, गुरूर और मादी बर्तरी की इस सोच का बाकायदा आगाज होता है जिसने सब कुछ उलट पुलट कर दिया। देखें, सजदे का हुक्म मिलते ही तमाम फरिश्ते तो फौरन बगैर किसी हिचकिचाहट के सजदे में गिर गए, लेकिन इब्लीस ने इनकार कर दिया। अब यहाँ एक बहुत गहरा सवाल पैदा होता है कि आखिर किस चीज़ ने उसे सजदा करने से रोका। और ये वाकई सोचने पर मजबूर कर देता है कि एक ऐसी हस्ती जिसने हजारों साल सजदे किए हों, वो अचानक एक बराए रास्त हुक्म मानने से कैसे इनकार कर सकती है। असल में उसने आदम अलैहिस्सलाम के सिर्फ उस खाकी जिस्म को देखा और उस अजीम इलाही रूह को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जो दर हकीकत सजदे की हकदार थी। और इस इनकार की वाज़े वजह हमें कुरानी बयान में मिलती है। जब उससे पूछा गया तो उसने खुलेआम कहा, मैं इससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया है और उसको तूने मिट्टी से बनाया है। ये जो जुमला है ना, मैं इससे बेहतर हूँ, दरअसल यहीं से नस्ल परस्ती और खुद को पैदाइशी या मादी तौर पर दूसरों से बरतर समझने की पहली मिसाल मिलती है। उसने फजीलत का मेयार इताअत या तकवा के बजाय मादे और उन्सर को बना लिया था। अगर हम आग और मिट्टी की फितरत को देखें तो ये फ़र्क बिल्कुल वाज़े हो जाता है। आग हमेशा जारहाना होती है, ऊपर की तरफ उठती है और अपने रास्ते की हर चीज़ को जलाकर भस्म कर देती है। इब्लीस को लगता था कि यही ताकत और जारहियत उसकी बर्तरी की अलामत है। लेकिन दूसरी तरफ जरा मिट्टी को देखें। मिट्टी आजिज है, कदमों के नीचे रहती है। बज़ाहिर इसमें कोई चमक नहीं, लेकिन ये जिंदगी को परवान चढ़ाती है। फूल, फल और सायादार दरख्त उगाती है। आग की तमाम तर तबाकुन ताकत मिट्टी की उस आजिज़ी और उसके अंदर मौजूद नूरानियत के सामने बिल्कुल हीज थी। अब हम आते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, तकब्बुर की बीमारी। वजूद की सबसे खतरनाक और जानलेवा रूहानी बीमारी जिसकी वजह से ये सारा सानेहा पेश आया। तकब्बुर की असल तारीफ समझना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। तकब्बुर ये नहीं है कि इंसान अच्छे कपड़े पहने या ज़िंदगी में बहुत कामयाब हो। तकब्बुर दरअसल ये है कि खुद को बिला वजह मादी तौर पर बरतर समझना और दिल में दूसरों को हकीर जानना। बिल्कुल ऐसा ही है। इब्लीस का असल मसला भी तो यही था ना। उसका इल्म और उसकी तवील इबादत उसे आजिज़ी सिखाने के बजाय मगरूर कर बैठी। और याद रखें, इल्म अगर आजिज़ी ना सिखाए तो वो जहालत से भी बदतर हो जाता है। इस हवाले से एक बहुत ही सख्त नवी तंबीह मौजूद है कि तकब्बुर का एक राई के दाने के बराबर ज़र्रा भी जन्नत में दाखिले से रोकने के लिए काफ़ी है। राई का दाना कितना छोटा और मामूली होता है ना, बहुत ही मामूली। लेकिन अगर दिल के किसी पोशीदा कोने में इतनी सी भी बड़ाई छुपी हो तो ये एक ऐसा जहर है जो इंसान की तमाम नेकियों को अंदर ही अंदर खा जाता है। ऐसे मुतकब्बरीन का अंजाम निहायत ही जिल्लत और भड़कती हुई आग पर मबनी बताया गया है। चौथा हिस्सा, हमारे अंदर की जंग।
ہم نے آسمانوں کی بات کر لی، لیکن دراصل یہ کشمکش آج ہمارے اپنے اندر ہر روز جاری ہے۔ ہم عموماً شیطان کو کوئی بیرونی دشمن سمجھتے ہیں جو کہیں باہر سے حملہ کرتا ہے، لیکن صوفیانہ علوم کے مطابق ہمارے اندر بھی ایک دشمن موجود ہے جسے نفس امارہ کہا جاتا ہے۔ یہ نفس بالکل اسی اندرونی آگ کی چنگاری کی طرح کام کرتا ہے جو ہمیشہ برائی اور خود غرضی کی طرف اکساتا ہے۔ اور آج کے اس جدید ڈیجیٹل دور میں دیکھیں، سوشل میڈیا پر جھوٹی نمائش، ہر وقت دوسروں سے بہتر دکھنے کی ہوس اور لوگوں کو کمتر سمجھنا، یہ سب اسی اندرونی آگ کے شعلے ہیں۔ جب ہمارے خاکی جسموں میں روحانی روشنی کی کمی ہوتی ہے تو یہ اندرونی آگ پوری طرح غالب آ جاتی ہے۔ ابلیس نے چیلنج کرتے ہوئے نہایت کھلے عام کہا تھا، تیری عزت کی قسم میں ان سب کو گمراہ کروں گا، لیکن ساتھ ہی اس نے ایک استثناء بیان کر دیا، سوائے تیرے ان مخلص بندوں کے۔ اور یہ اعتراف ہمارے لیے کامیابی کا سب سے بڑا راز ہے۔ مخلص بندے یعنی وہ لوگ جن کے دل سچائی اور اخلاص سے بھرے ہوں۔ اخلاص اور سچی نیت ہی وہ واحد اور ناقابل تسخیر ڈھال ہے جو اس خطرناک آگ کو مکمل طور پر ٹھنڈا کر سکتی ہے۔ چلیں اب بڑھتے ہیں 5ویں حصے کی طرف، اقبال کی نظر میں ابلیس۔ اردو ادب اور علامہ اقبال نے اس پورے واقعے کو ایک روایتی سوچ سے ہٹ کر بہت ہی فلسفیانہ اور منفرد انداز میں پیش کیا ہے۔ علامہ اقبال کے نزدیک ابلیس محض ایک روایتی ولن یا ڈراؤنی ہستی نہیں ہے، بلکہ وہ کائنات میں موجود کشمکش، حرکت اور ارادے کی آزادی کا ایک محرک یعنی ایک کیٹلسٹ ہے۔ وہ کائنات کے سکوت میں ایک طوفان برپا کرنے والی قوت ہے۔ ان کا عظیم فلسفہ یہ ہے کہ اگر کائنات میں یہ مخالفت اور شیطانی ترغیبات نہ ہوتیں تو شاید انسانی زندگی ہمیشہ جمود کا شکار رہتی اور انسان کبھی اپنی پوشیدہ صلاحیتوں کو پہچان ہی نہ پاتا۔ جب ہم ان سخت چیلنجز کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں تبھی ہم اخلاقی اور روحانی طور پر مضبوط ہوتے ہیں۔ اقبال کی نظم جبرائیل و ابلیس کا یہ مصرع واقعی کمال کا ہے۔ کون طوفان کے تماچے کھا رہا ہے، میں کہ تو؟ اس منظر میں ابلیس فرشتے جبرائیل علیہ السلام سے مخاطب ہو کر ایک انتہائی کاٹدار سوال کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم تو آسمانوں کے پرسکون ساحل پر کھڑے ہو کے محض اطاعت کا تماشا دیکھتے ہو، جبکہ یہ میں ہوں جو کائنات کے سمندر میں طوفانوں سے ٹکرا رہا ہوں اور تماچے کھا رہا ہوں۔ یہ شر کے وجود کی فلسفیانہ ضرورت کو ظاہر کرتا ہے کہ بغیر کسی مزاحمت کے عمل اور حرکت کا کوئی تصور نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ابلیس کی اس بغاوت نے ہی حضرت آدم علیہ السلام اور بنی نوع انسان کی کہانی کو رنگینی اور ایک ابدی اہمیت بخشی۔ اگر خیر اور شر کا یہ ٹکراؤ نہ ہوتا تو انسان کی اخلاقی فتح کا کوئی مفہوم، کوئی مزہ ہی نہ رہتا۔ ذرا تصور کریں، ایک ایسی دنیا جہاں کوئی برائی نہ ہو، کوئی اندھیرا نہ ہو۔ ایسی دنیا میں اچھائی کا انتخاب کرنے کی کوئی قیمت بھی نہیں ہوتی۔ تاریکی کا وجود ہی تو دراصل اجالے کی اہمیت اور خوبصورتی کو ثابت کرتا ہے نا۔ یہ کشمکش ہی وہ واحد راستہ ہے جو انسان کی عظمت کی دلیل بنتا ہے۔ ہمارا چھٹا اور آخری حصہ، حتمی روحانی سبق۔ اس تمام فلسفے اور کائناتی تاریخ کو سمجھنے کے بعد اب بات کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی عملی زندگی میں کیا کرنا چاہیے۔ تکبر کا عملی علاج بہت واضح ہے۔ سب سے پہلے اور بنیادی چیز یہ ہے کہ اپنے اندر گہری سچی عاجزی اور انکساری پیدا کریں، اور اس کا بہترین ثبوت یہ ہے کہ غریبوں اور معاشرے کے کمزور طبقات کی بے لوث خدمت کی جائے۔ اور ہمیشہ اس بات کو دل سے تسلیم کریں کہ ہماری ہر خوبی، ہر کامیابی صرف اور صرف خالق کائنات کی عطا ہے۔ ان سب باتوں کے ساتھ ساتھ اپنی روح کو اللہ کے ذکر اور روحانی نور سے منور کریں تاکہ نفس امارہ کی اس سرکش آگ کو ہمیشہ ٹھنڈا رکھا جا سکے۔ تو اس ساری گفتگو کے بعد ایک سوال جو ہم سب کو اپنے آپ سے پوچھنا ہے، کیا ہم غرور اور تکبر کی اس آگ کو اتنی کھلی چھوٹ دے دیں گے کہ وہ اس پاکیزہ الہی روح کو جلا کر بھسم کر دے جو ہمارے مٹی کے وجود میں امانت کے طور پر رکھی گئی ہے؟ یہ فیصلہ ہمیں ہر روز، ہر لمحہ اور ہر رشتے میں خود کرنا ہے۔ عاجزی، محبت اور انکساری کا راستہ چنیں تاکہ ہم اس مٹی کا صحیح حق ادا کر سکیں جسے ایک دن فرشتوں نے سجدہ کیا تھا۔ ہمارے اس تفصیلی جائزے میں ساتھ دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئے موضوع اور ایک نئی گفتگو کے ساتھ۔